और अस्सलाम वालेकुम की उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह आप सबको अपनी ईमान में रखे, परेशानियां दूर फरमाए। अल्लाह की ज़ात किसी को मुहताज न करे। आज मैं अमल बताने जा रहा हूँ। ये थोड़ी सी चीनी थोड़े से नमक पे किया जाता है। यकीन करें, अगर किसी इंसान को इस अमल के जरिए अपना एक दफ़ा बना लिया जाए, किसी अमल की ज़रूरत नहीं रहेगी, किसी अमल के पास जाने की, किसी से रब्ता करने की कोई आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी। मैं लिख के कह देता हूँ। इसमें दो तावीज़ छोटे छोटे से बनाऊंगा। एक में चीनी रख देनी है, एक में नमक रख देना है। समझ के करना है, पूरी बात सुना करें। काट काट के देखेंगे कुछ फायदा नहीं होगा। जो भी इस चैनल पे आता है वो एक दो बार समझा करे, फिर अमल किया करे, इंशाल्लाह फायदा मिलेगा। जब एक रात एक वजीफा बताऊंगा, उसको पढ़ा जाता है। पूरी रात नहीं पढ़ना, बस तादाद जितनी बताऊं उतना पढ़ना है। उसके बाद सुबह इन दोनों को इकट्ठा कर दिया जाता है। इस चीनी और नमक के चंद दाने अगर किसी तरह उस इंसान को पिला या खिला दिए जाएं, किसी चीज में डाल के, खुद नहीं खाने, अल्लाह के फजल से, अल्लाह के करम से वो आपके गुण गाएगा, आपके इशारों पे चलेगा। मियाँ बीवी के लिए करना हो सकता है ज्यादा आसान हो, किसी और इंसान के लिए करना चाहते हैं, जायज मकसद है तो फिर भी दिया जा सकता है, लेकिन इसमें खिलाना पड़ता है, पहले मैं बता दूं। दूसरा इंसान जिंदगी में एक दफा अमल किया हुआ दूसरा इंसान आपके कदमों में रहता है। बादशाह अमल इसे कहा जाता है। अमलियात का, मोहब्बत के अमलियात का ये एक बादशाह किस्म का अमल है। यहाँ एक चीज मजीद मैं इसमें बता दूं कि यही अगर नमक और चीनी वाली चीज खिलाई या पिलाई जाए, उनको इकट्ठा कर दिया जाता है लाजमी। ये इकट्ठे होंगे, फिर ये नहीं कहलाता थोड़ी सी इसमें से डाली है, थोड़ी सी इसको, दोनों को मिला देना। चीनी और नमक को ज्यादा अगर खिलाया पिलाया जाए तो इंसान पे दीवानगी भी हो जाती है। तो इसलिए एक दफा का अमल काफी है, बार बार करने की जरूरत नहीं है। अगर असर ना हो फिर दोबारा करके देखा जा सकता है। वही नमक वही चीनी नया तावीज बनाने की जरूरत नहीं होती। अगर ना रखा हो तावीज, दोनों तावीज ना हो तो दोबारा बनाए भी जा सकते हैं। चैनल बाकी सब्सक्राइब कर दें, वीडियो लाइक कर दें, घंटी के निशान पे जरूर दबा दें। वजीफा बुक चैनल पे आज औलाद के लिए बड़े खास मैंने वो बेटे के लिए, जो बेटे की ख्वाहिश रखते हैं उनके लिए बड़े खास अमलियात मैंने दिए हैं, वो भी जाके जरूर देखें। इंशाल्लाह आपको बहुत फायदा मिलेगा। वजीफा बुक चैनल को मैं आपसे खान दफा रिक्वेस्ट करता हूँ, गुजारिश करता हूँ, उससे जरूर सब्सक्राइब कर लें। आपकी जिंदगी को वो चैनल बदल के रख देगा, मेरी बात मानेंगे तो। क्योंकि वहां पे मैं यहाँ पे भी अमलियात देता हूँ, जहाँ जरा चाल वाले तवीज़ात होते हैं वहां मैं एक मसले के लिए 10-10 अमलियात बता देता हूँ। और जो आपके दिल को, और जिसके बारे में मैं बता दूं कि ये बड़ा आजमुद्दा है, वो आपके लिए आसानी मजीद हो जाती है। जो दिल को लगे कि ये मेरे लिए बेहतर है, मेरे मसले के मुताबिक, आप उसमें से कर सकते हैं। बाज़ का थोड़ा मुख्तलिफ मसला होता है, हर मसले के लिए मैं मुख्तलिफ अमलियात वहां पे देता रहता हूँ। तो आप लोगों से यही कहूंगा कि जो लोग चाहते हैं कि उनका मसला हल हो जाए, वो एक दफा वजीफा बुक चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। और सीखने वालों से भी गुजारिश है, वहां पे बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। कई चीजों की अगर किताबें भी मौजूद हों, कोई सीखना चाह रहा होता है, तो जब तक रहनुमाई ना सही हो तो वो फायदा नहीं उठा पाता। तो वहां पे मैं आपकी काफी रहनुमाई कर देता हूँ। वैसे तो आजकल हर कोई आमिल बन गया है। कोई वजीफा बता रहा है, कोई कुछ बता रहा है, लेकिन उसकी तासीर, उसकी जरूरियात, उसका तरीका कार किसी को पता नहीं है। मैं देख रहा होता हूँ कई सही भी बता रहे हैं। यहाँ से हम एक तावीज पहले चीनी वाला शुरू करेंगे। ये चीनी इसमें रखनी है, एक रात रहेंगी। वजीफा भी बताऊंगा। यहाँ पे नीचे जो है अलिफ लाम मीम को ऐसे कर देना। यहाँ पे अल्लाह उसम्मत, अल्लाह उसम्मत, इस तरह अल्लाह उसम्मत। जरा मैं वाज़ेह लिख के दिखा दूं, लिया से लोग होते हैं कई, उन्हें कुछ पढ़ा नहीं जाता। अल्लाह असल में छोटा जरा ज्यादा मैंने बना दिया है, लेकिन चाहिए नहीं होते हैं। मैं तरह दिखाने के लिए आपको कि आपको मसला ना हो। अल्लाह समद। इसके बाद अलिफ लाम,
میم یہاں پہ یا و فو، الف لام میم یا، یہاں پہ ودود، الف لام میم یا وفار، یہ کرتے نہیں کرنے لا علیحدہ، الف لام میم یا حفیظ، الف لام میم تین تین ایک، الف لام میم نو ایک چار، الف لام میم تین تین ایک، الف لام میم نو ایک سات، الف لام میم یا وخا، الف لام میم ایک ایک سات، الف لام میم دو ایک تین، الف لام میم سات آٹھ ایک، الف لام میم یا رحمان، الف لام میم دو ایک تین، الف لام میم تین ایک آٹھ، یہاں پہ اسم مطلوب، یہاں پہ اس کا نام لکھنا ہے، مطلوب جہاں لکھا ہے میں نے اسم لکھ کے یہاں نام لکھنا ہے، اس کے درمیان میں ہم چینی رکھیں گے، میٹھا یہ ڈال دیا، اس کو بند بھی کیا جا سکتا ہے، جیسے مرضی بند کر کے بس رکھ دینا، یہ لپیٹ دیا میں، بس یہ پڑا رہے گا اسے۔ اب ہم دوسرا بنائیں گے اس کے بعد تعویذ، یہ اس پہ یہاں چار ایک تین دو ایک نو سات ایک چار آٹھ ایک تین دو دو نو نو ایک ایک تین ایک ایک چار ایک سات سات ایک تین نو دو تین دو چھ پانچ سات آٹھ ایک ایک نو ایک، یہ میں نے جلدی سے کیا ہے تاکہ آپ کا زیادہ وقت نہ لو۔ یہ دوسرا تعویذ، اس کے درمیان میں نمک رکھ دیا، نام جو ہے اس کی پچھلی جانب صرف نام اسم بھی نہیں لکھنا، صرف اپنا نام لکھ دینا ہے یا اس انسان کا جس کے لیے عمل کیا جا رہا ہے، لپیٹ اسے بھی ویسے دیا جائے گا، نمک والے کو اور چینی والے کو جیسے لپیٹا تھا یہ لپیٹ کے میں نے رکھ دیا، پہلے یہ رکھا تھا اب وہ رکھ دیا، یہ دونوں جو ہے کہ بن چکے ہیں۔ اب رات کو اسے الماری وغیرہ میں رکھیں اور وظیفہ کیا پڑھنا ہے، آپ نے پڑھنا ہے یا اللہ، یا اللہ قد شفاہ حبا یا وفود، یا اللہ قد شفاہ حبا یا وفود، یہ وظیفہ اپنے رات کو سونے سے پہلے پڑھ لیں، شام کو پڑھ لیں، عمل جب کر کے رکھ دے سے تو اپنی رات پوری پڑھا رہنا چاہیے، چاہے دوپہر کو بنا کے رکھے لیکن ایک رات اسے پڑھا رہنا چاہیے دونوں کو، آپ نے یہ کم از کم 111 مرتبہ پڑھنا ہے، پھر آپ نے اگلے دن بہتر ہوتا ہے اس پہ دونوں پہ پھونک مار دی جائے، دم کر دیا جائے، اگلے دن ان کو نکال کے اکٹھا کر لینا، پہلے ہم نے علیحدہ علیحدہ کیا تھا، اب ہم انہیں اکٹھا کر دیں گے کھول سے، تعویذات ابھی پڑے رہیں گے، الماری میں رکھ دیں چاہے اس کمرے میں رکھ دیں، جب تک کھا نہ لے انسان، تعویذات کو نہ بہانا ہے نہ دفن کرنا ہے، بعد میں چاہے عمل مکمل ہو جائے کھلا دیا جائے، چاہے جو عمر دی کریں پھر کوئی خرچ نہیں ہوتا۔ یہ دوسرا، یہ چینی اور دونوں مکس ہو گیا، اب اس میں سے تھوڑی سی چینی یا پر نمک مکس جو ہے ان میں سے کھلانا یا پلانا ہے، انشاءاللہ وہ آپ کو مرید ہو جائے گا۔ چینل سبسکرائب کریں، ویڈیو لائک کریں، دیگر نشان کو بھی دبائیں اور وظیفہ بک چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کر دیں، ناپاکی میں بین عمل نہ کریں، ذرا برابر بھی فائدہ نہ ملے۔